मेरी तरफ से तौकीर टीवी देखने और सुनने वाले तमाम दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाजरीन, आज हम आपको ले जाने वाले हैं एक ऐसे मुल्क की सैर पर जिसका नाम आज से पहले शायद ही आपने सुना होगा। इसे तज़ादात की सरजमीन कहा जाता है, जहां नीले नीले पानी ज़मुर्द की सब्ज़ पहाड़ियों से जा मिलते हैं। इसे अपनी गर्मजोशी और दोस्ताना रवैया रखने वाले अफराद के लिए जाना जाता है, जो मेहमानों को खुले बाजों से खुशामदीद कहते हैं। गैर मुल्की मसालों, ताज़ा फलों और मकामी तौर पर तैयार करदा तायफ से भरपूर बाजार यहाँ देखने को मिलते हैं। इस मुल्क का दिल कहलाने वाले इस मुल्क के लोग अपनी मौसीकी, रक्स और भरपूर सकाफती विरसे की इक्कासी करते दिखाई देते हैं। अगर एडवेंचर के मतलाशी इस मुल्क में आते हैं तो उनके लिए यहाँ हर वो चीज़ मौजूद है जो वो देखना चाहते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ सब्ज़ बंदर और सब्ज़ कछुओं की सरजमीन बारबाडोस की। आज हम आपको इस मुल्क की सैर भी करवाएंगे और इसके बारे में दिलचस्प, हैरान कुन और अजीबोगरीब मालूमात भी फराहम करेंगे, जो आज से पहले यकीनी तौर पर आप बिल्कुल नहीं जानते होंगे। लेकिन उससे पहले हमारे यूट्यूब चैनल तौकीर टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों, बारबाडोस एक जजीरा नुमा मुल्क है जो शुमाली कैरेबियन के इलाके में वाक़ है। ये कैरेबियन का सबसे मशरकी तरीन मुल्क भी है। बारबाडोस कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस और कैरेबियन कम्युनिटी का रुकन भी है। इस मुल्क का दारुल हुकूमत और सबसे बड़ा सिटी ब्रिज टाउन है। बारबाडोस की सरकारी ज़ुबान अंग्रेज़ी है। यहाँ BBD को सरकारी करेंसी कहा जाता है, यानी कि बारबाडियन डॉलर। बारबाडोस की आबादी लगभग 2,87,000 अफराद से ज़ायद बताई जाती है। इस मुल्क का कुल रकबा 471 मरबा किलोमीटर है और मुल्क का बुलंद तरीन मुकाम माउंट हेल्बी है, जो सतह समुंदर से 336 मीटर की बुलंदी पर वाक़ है। इस मुल्क में 2 अहम मौसमों के साथ दिलचस्प आबो हवा देखने को मिलती है। गीला मौसम जून से नवंबर तक और खुश्क मौसम दिसंबर से मई तक होता है। बारबाडोस का जजीरा असल में अवराक और करैब लोगों का घर है। बारबाडोस का दौरा पुर्तगाली मतलाशियों ने 15वीं सदी के आगाज़ में किया था। अंग्रेज़ों ने सबसे पहले 1625 में बारबाडोस पर दावा किया और 1652 में इसे अंग्रेज़ी कॉलोनी बना दिया गया। 17वीं सदी में बारबाडोस में गुलामी मुतारिफ करवाई गई और ये चीनी पैदा करने वाली एक बड़ी कॉलोनी बन गया। बारबाडोस ने 30 नवंबर 1966 को बरतानिया से आज़ादी हासिल की और इस मुल्क ने अपने खूबसूरत सालों और फिरोज़ी पानियों की वजह से पूरी सियाहत को अपनी तरफ मुतवज्जा कर लिया। क्रिकेट बारबाडोस का सबसे मशहूर तरीन खेल है। मशहूर गुलकारा अदाकारा रेहाना का ताल्लुक भी बारबाडोस से ही है। ये यहीं पैदा हुई। माउंट गी रम दुनिया में रम का सबसे कदीम ब्रांड है, जो बारबाडोस में तैयार किया जाता है। बारबाडोस की शरह ख़वानगी 98 से 99% है, यानी कि मुल्क की 99 से 98% आबादी पढ़ना लिखना जानती है। बारबाडोस का मेयार ज़िंदगी बुलंद है और इसे एक तरक्की याफ्ता मुल्क समझा जाता है। इस मुल्क की माशियत सियाहत, मैन्युफैक्चरिंग और ऑफशोर मालियाती खिदमात पर मबनी है। ये मुल्क सियाहत के लिए एक मकबूल तरीन मकाम है, ख़ास तौर पर अमेरिका और कनाडा से आने वाले इस मुल्क में खूब दिलचस्पी दिखाती है। बारबाडोस का सरकारी मज़हब ईसाईयत है, जिसमें इनकी कहानियत को सबसे बड़ा फ़िरका माना जाता है। क्रैप ओवर यहाँ गन्ने की कटाई के इख्तिताम पर मनाया जाने वाला जश्न है, जिसे यहाँ सबसे बड़े प्रोग्रामों में से एक जाना जाता है। यहाँ उड़ने वाली मछली या फ्लाइंग फिश को कौमी डिश भी कहा जाता है। इसके अलावा कुओं को भी कौमी डिश के तौर पर जाना जाता है। लैंडशिप इस मुल्क का एक कदीम रवायती रक्स और मौसीकी का ग्रुप है। दीगर कैरेबियन ममालिक के मुकाबले में इस मुल्क में जराइम की शरह बहुत कम है। इस मुल्क में शराब पीने की कानूनी उम्र 18 साल है। बारबाडोस म्यूज़ियम और तारीखी सोसाइटी में बारबाडोस की तारीख से मुतालिक नमूने और नुमाइशें रखी गई हैं। हैरिसन की गार एक चूना पत्थर की गार का निज़ाम है और बारबाडोस में सियाहों की तवज्जो का मरकज़ भी है। गोडर निकटन कॉलेज, जो सेंट जॉन पैरिश में वाक़ है, मगरबी निस्फ़ कुरे का कदीम तरीन मजहबी कॉलेज है। गैरिसन सवाना बारबाडोस में घोड़ों की दौड़ का एक तारीखी ट्रैक है। लैंगस्टन ओवल बारबाडोस का एक क्रिकेट स्टेडियम है, जिसने कई बैनुल-अक़वामी मैचों की मेज़बानी की है। बारबाडोस में सैंडी लैन होटल मशहूर शख्सियात की तरफ से पसंद करदा एक लग्जरी रिजॉर्ट है। वेस्ट इंडीज़ की क्रिकेट टीम, जो कई कैरेबियन ममालिक की नुमाइंदगी करती है, इसी मुल्क में मुकीम है। बारबाडोस समुद्री कछुओं की सरजमीन भी है, जिसमें सब्ज़ कछुए और हॉक्स बिल वाले कछुए भी शामिल हैं। ब्रिज टाउन में पब्लिक विलेज क्राफ्ट सेंटर सियाहों के लिए एक मकबूल तरीन ख़रीदारी का मरकज़ भी है। बारबाडोस एक छोटी लेकिन फ़रोग़ पज़ीर फिल्मी सनत का मरकज़ भी है, जिसमें बारबाडोस फिल्म फेस्टिवल हर साल मुनक़िद किया जाता है। यहाँ करंटली एडमाज़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट
بارباڈوس کا مرکزی ہوائی اڈا ہے۔ برج ٹاؤن بندرگاہ کریبین کی مصروف ترین بندرگاہوں میں سے ایک ہے، جو کروز، بحری جہازوں اور کارگو جہازوں کے لیے ایک مرکز کے طور پر کام کرتی ہے۔ بارباڈوس میں اعلیٰ سطح کا سیاسی استحکام ہے اور یہ جمہوری حکمرانی کے لیے جانا جاتا ہے۔ اس ملک میں ڈیفنس فورس اور بارباڈوس کی فوج قومی سلامتی کی ذمہ دار ہے۔ اس ملک کا سرکاری رنگ نیلا اور سونے اور سیاہ ہے۔ بارباڈوس کے پرچم میں ایک ترشول بھی بنایا گیا ہے، جو قوم کی آزادی اور خود مختاری کی علامت ہے۔ اس ملک کا اپنا قومی ترانہ بھی ہے۔ بارباڈوس پوسٹل اس ملک میں ڈاک کی خدمات فراہم کرتی ہے۔ بارباڈوس ایڈوکیٹ اور دی نیشنز، یہاں پر بارباڈوس کے 2 بڑے اختیارات ہیں۔ بارباڈوس کمیونٹی کالج یہاں مختلف شعبوں میں پوسٹ سیکنڈری تعلیم فراہم کرتا ہے۔ اس سرزمین کو وائلڈ لائف ریزورٹس کے لیے بہترین مقام بھی مانا جاتا ہے، جو سیاحوں کی توجہ کا مرکز ہے، جس میں بندر اور ہرن پائے جاتے ہیں۔ یہاں سبز بندر کافی مشہور ہیں۔ یہاں سینٹ جوز پیرش میں پھولوں کی نمائش کی جاتی ہے۔ اسے پودوں اور پھولوں کی نمائش کی سرزمین بھی کہا جاتا ہے۔ فارلے ہل نیشنل پارک پیدل سفر اور پکنک کے لیے ایک مشہور مقام ہے۔ ولیج مین ہال گلی یہ ایک جنگلاتی علاقہ ہے، جس میں پیدل چلنے کے راستے اور مختلف قسم کے پودے اور جانوروں کی زندگی موجود ہے۔ اس جزیرے کو 17ویں صدی میں انگریزوں کی طرف سے نوآبادیاتی بنانے سے پہلے امریکیوں نے آباد کیا تھا۔ اس نے 1966 میں برطانیہ سے آزادی حاصل کی اور اس کے بعد کیریبین میں سب سے زیادہ فیکس آمدنی والا ایک مستحکم جمہوریت کا حامل ملک بن گیا۔ اس کی معیشت زیادہ تر سیاحت اور مالیاتی خدمات پر مبنی ہے۔ یہ اپنے خوبصورت سالوں، کرسٹل صاف پانیوں اور سال بھر کی دھوپ کے لیے جانا جاتا ہے۔ اس کے دارالحکومت اور سب سے بڑے شہر برج ٹاؤن میں ایک اہم بندرگاہی تجارتی مرکز بھی ہے۔ اس ملک کا ایک بھرپور ثقافتی ورثہ بھی ہے، جو اس کی موسیقی، رقص، کھانوں اور تہواروں میں جھلکتا ہے۔ یہ جزیرہ اپنے کیلپوسو موسیقی کے لیے جانا جاتا ہے، جس کی ابتدا ٹرینیڈاڈ میں ہوئی تھی۔ تعلیم کے لحاظ سے اس ملک میں خواندگی کی شرح بہت زیادہ ہے اور بہت سی یونیورسٹیاں، اسکول اور کالجز یہاں دیکھنے کو ملتے ہیں۔ یہاں بارباڈوس ورکرز یونین ورکرز کے لیے کام کرتی ہے۔ یہاں اسٹاک ایکسچینج بارباڈوس کا پرنسپل اسٹاک ایکسچینج ہے، اقتصادی ترقی اور سرمایہ کاری کو فروغ دینے کے لیے۔ یہاں پر بارباڈوس انویسٹمنٹ اینڈ ڈیولپمنٹ کارپوریشن موجود ہے۔ اس ملک میں کھیلوں اور ایتھلیٹ کے پروگراموں کے انعقاد کے لیے بارباڈوس اولمپک ایسوسی ایشن بھی موجود ہے۔ یہاں فٹ بال کے لیے بھی الگ ایسوسی ایشن ہے اور کرکٹ کے لیے بھی۔ اس ملک نے دنیا کرکٹ کو بہت بڑے بڑے کرکٹرز بھی دیے، اسی لیے اسے کرکٹرز کی سرزمین بھی کہا جاتا ہے۔ یہاں کینسر کے مریضوں اور معذوروں کے لیے علیحدہ کمیونٹیز بنائی گئی ہیں، جہاں انہیں مختلف قسم کی سہولیات فراہم کی جاتی ہیں۔ یہاں ہنگامی اور آفت کی صورت میں بھی بہت سی سوسائٹی موجود ہیں جو انسانی تنظیم کے لیے کام کرتی ہیں۔ بارباڈوس ایک مشہور ہفتہ وار پروگرام ہے۔ بارباڈوس میں ایک مشہور ہفتہ وار پروگرام بھی منایا جاتا ہے، جسے اوسٹن فش فرائی کہا جاتا ہے۔ یہاں سیاح تازہ سمندری غذا اور لائیو موسیقی سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ ہول ٹاؤن فیسٹیول یہاں ایک ہفتہ وار طویل جشن ہے، جو 1627 میں بارباڈوس میں پہلے انگریز آباد کارکنوں کی طرف سے آمد کی یاد میں منایا جاتا ہے۔ اس سرزمین کے گھونسلے والے کچھووں کی 4 اقسام کی وجہ سے بھی جانا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہاں سبز بندر بھی پائے جاتے ہیں۔ سبز بندر مغربی افریقہ میں سینیگال سے دریائے وولٹا تک پایا جاتا ہے۔ اسے شمال مغربی افریقہ کے کیپ وردے جزائر، سینٹ کٹس نیوس، سینٹ مارٹن اور بارباڈوس کے مغربی ہندوستانی جزائر میں متعارف کروایا گیا تھا۔ یہ 17ویں صدی کے آغاز میں ویسٹ انڈیز میں متعارف کرایا گیا، جب غلاموں کی تجارت کے لیے بحری جہاز مغربی افریقہ سے کیریبین کا سفر کرتے تھے۔ سبز بندر کو مقامی لوگ بہت متجسم مانتے ہیں، اسے شرارتی اور خوبصورت جانور بھی مانا جاتا ہے۔ تو دوستو، آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے یوٹیوب چینل توقیر ٹی وی کو سبسکرائب کرنا اور ساتھ آ رہے بیل کے آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔